नबी करीम ने नौजवानों पापे नु रोंदिया वेख्या मेरे आका भी जारो खिदार रही जा रहे सहाबा धाड़ा मार के बाबे दी कहानी सुन के रही जा रहे नबी करीम बड़े गुस्से ते जलाल दे नाल उठे ओ नबी जेड़ा पत्थर मारन वाले नु दुआवा देंदा है उसे नबी ने आके उस नौजवान दा गिरबान पकड़िया मेरे नबी ने ओदे सीने ते मुक्का मारिया फरमाया बाप दियां शिकायतां करन वाले आ सुन नबी दी अदालत दा फैसला आई फरमाया अंतवा मालूक अली अभी का फरमाया जिवें तू अपने बाप दे तेरा माल भी तेरे बाप दा चा बोलो सुभान अल्लाह नहीं जोर नहीं तुसी लगा रहे हाथ अपना भी तो बुकला खोलो नजर हाथ अपना भी तो नाल देता भी स्टेज वाले तुसी शाम दा नहीं बोले हुण बोलो है भाई उच्चा जा सुभान अल्लाह मैं दुआ करना सारे उलमा अमीन फरमान कबूल हो जाए या अल्लाह जेड़ा उच्चा जो सुभान अल्लाह बोले इस साल अपनी अमीन अल हज करके आओ है जोर नहीं लगाया हाथ चुको भाई मैंने पता लगे जूंदे जागदे च बैठा या अल्लाह रमजान शरीफ आ रहे जेड़ा इस तो उच्चा बोले रमजान शरीफ च अपनी अम्मी ते अबू नालों बरा करके आओ सने स्टेज वाले जेड़ा इस तो उच्चा बोले अज रात सोवे ते ख्वाब च कमली वाला ही आ जावे तेरा की जांदा जेड़ा इस तो उच्चा बोले अज जागदे महफिल च सोने दा दीदार करा दे बीमार ने बुजुर्ग दुआ करो चार पाई थे आगे ने सुनने वास्ते थे अल्लाह करीम उन्होंने सेहत कामिला आजला नफ़िया नसीब फरमाए उम्र खिजरी अता फरमाए जनाब मियां मोहम्मद एहसान साहेब 3 साल तो बीमार ने कहते ने दीदार करन आया मगर अल्लाह करीम नबी पाक का दीदार अता फरमाए और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी रहमत खासा विच हिस्सा नसीब फरमा के मियां एहसान साहब नु अल्लाह उम्र खिजरी और सेहत कामिला नसीब फरमाए सुनिए कुरान अल्लाह ने इरशाद फरमाया ला اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد परवरदिगार ने फरमाया मैंने शहर मुकद्दस मक्का दुल मकरमाओं की कसम अर्दी की थी अल्लाह मक्के दी कसम क्यों उठा रहे आए अल्लाह ने फरमा इल्ला हु लबैत उदी लिल्लास लल्लजी बिबक्कत मुबारक व हुदल लिल आलमी परवरदिगार ने फरमाया मम्मा के दी कसम काबे दी वजह तो भी नहीं उठा रहे आओ फरमा वत्तखिदु मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला फरमाया मैं मुकाम इब्राहीम दी वजह तो मक्के दी कसम अल्लाह ने दिशा फरमाया तो अंता इल्म बिहादल बलद परवरदिगार ने फरमाया माजा दे नैना वाली आओ जे मैं इना चीजा दी वजह तो मक्के दी कसम उठा दूं इन्हां चीजा नूं हजारां साल मक्के च गुजर गए ने पहले मैं मक्के दियां कसमां नहीं चुकियां फरमाया मैं इस वास्ते मक्के दियां कसमां चुकना इस शहर दियां गलियां ने तेरियां तलियां चुम लईयां इस शहर दियां गलियां ने तेरियां तलियां चुम लईयां ने तो जेड़ी मिट्टी यार दे कदम चुमे आला हजरत फरमाद ने खाई कुरान खा के गुजर की कसम उस कफेफा की हुरमत पे लाखों सलाम ते मेरा दिल करदा मैं दा तर्जमा पीरे बाहू कोल करवा के देवा सुन्नी मां दा पुत्र बोले सुभान अल्लाह मैरिज हाल स्पेशल तैयार किया गई है वाह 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 माशाल्लाह अल्लाह करे अम्मा हलीमा दे डेरे दा सदका डेरा वसदा ही रहे भाई जिथे एक गूंजे आवाज सुभान अल्लाह दी ते फरिश्ते कहन आओ डेरा जिथे नबी दा मिलाद हुंदा है सुन्नी सुभान अल्लाह कह के जांदे ने अरफा दे सुल्तान ने फरमाया जे तू चाहे वहदत रब दी फिर चुम मुर्शिद दिया तलिया मुर्शिद नजर करम दी कर सी छिड़ वैसल दिल दिया कलिया इना कलिया दी एक लाला हो सी उकुल नाजक दिल फल
मारे जासन ओ यही मेरा गाँव मिलवा हो जिदा संग कीता दो बली बाहू फरमाद ने जे तू चाहे वक्त रब दी ते चुम मुर्शिद दियां तलियां हो जेड़ी मिट्टी यार दे कदम चुम ले ओदियां ते रब कसम चुके मैं इत्थे इक होर दलील देवां اللہ نے قرآن مجید وچ فرمایا والعادیات ضبحاً فالمودیات قدحاً فالمغیرات صبحاً فآثرن به نقعاً فوسطن به جمعاً اللہ فرماتا ہے مینوں قسم ہے گھوڑے دی جدوں گھوڑا دوڑدا ہے فرمایا پھر اس گھوڑے نوں جڑا سانس وچ ہوا آندی تے جاندی ہے اللہ فرماتا ہے مینوں ہوا دی قسم ہے اللہ فرما دا گھوڑا جدو دوڑ دا ہے تے او دا سم زمین تے لگ دا بچو دھوڑ دے ذرے اٹھ دے میں نو اونا ذرے آن دی قسم ہے اللہ فرما دا گھوڑا جدو دوڑ دا ہے او دا سم پتھر تے لگ دا ہے تے پتھر چو چنگاڑی اٹھ دی اللہ فرما دا میں نو چنگاڑی دی قسم ہے عرض کی تھی یا اللہ ایڈا وڈا رب ہو کے اللہ اکبر تے گھوڑے دے پیر دی دھوڑ دی قسم چکنا اللہ فرمائے کوئی عام گھوڑے نہیں فرمایا او گھوڑے نے جنہاں تے بیٹھ کے محمد دے صحابہ جہاد کرن جاندے رہے عرض کیتی یا اللہ ہن تے پھر بھی گھوڑے ہی نہ جانور ہی نہ تے رب ہو کے تے گھوڑے دے پیر دی دھوڑ دی قسم پہ چکنا ہے پڑھا قرآن بھائی پھر زور لگا کے بولو چلو تھوڑا ہولا بولو بار آواز نہیں جانی چاہیے تے ہاتھ نہیں چکنا مت کدھر کوئی شہید نہ ہو جائے میرا خیال لنگر پہ ہے نا تے پھر کیوں نہیں بول دے تھوڑا لنگر گھروں بھی کھا کے کرو ہاں اندر سبحان اللہ کہہ جو ہو جاندا ہے تے جن امی نے دسیا نا کہ تو پلیا ہی مصطفیٰ دے لنگر تے سننی ماں دا پتر بولے سبحان اللہ اللہ نے رجا فرمایا والا دیا تی دبحن فلموریا تی قدحن فلمغیرات سبحان بازر اللہ نے رجا فرمایا ایویں میں گھوڑے دیا قسماں نے چک دال اللہ نے فرمایا دھوڑ دا دال گھوڑے دے سم نال سم دا دال گھوڑے دے پیراں نال پیراں دا دال گوڈیاں نال گوڈیاں دا دال پیر نال پیر دا دال کمر دے نال کمر دا دال کاٹھی دے نال کاٹھی تے صحابی بیٹھا اے او دا دال محمد نال قسماں چکنیاں پے جاندیاں حرمت پہ لاکھوں سلام کیا اس قدم دی شان ہے معراج شریف دا مہینہ دو چار دن پہلے معراج شریف دی شب گزری جبریل نوریاں دا امام تے او رہ گیا سدرہ تے تے او جڑی چمڑے دی جتی مبارک تے نالین مقدس تے جوڑے پاک سن او میری نبی دے قدمہ دے نال لکے تے عرش تے ٹر گئے جبریل تھلے تے جوڑے عرشاں تے اکھیا یا اللہ اے جبریل نوریاں دا امام تے او چمڑے دے جوڑے وجہ کی ہے فرما مکہ تو لے کے سدرہ تائیں جبریل نبی تے نال رہا تے جوڑے قدمہ چلے جبریل سدرہ تے رک گیا تے جوڑے عرش الہی تے چلے گئے دسنا اے مقصود ہے جڑا نبی نہ ساما ہو کے ٹورے او نیما رہ جاندا ہے جڑا نبی دے قدمی لگ جے او پار لگ جاندا ہے گل تے انہاں قدماں دی جڑا یار دے قدمی لگ جائے ہیں کوئی پار لگ جاندہ جے تو چاہوے وحدت رب دی تے چم مرشد دیاں تلیاں گرامی قدر ان آیات بیناتے چا اللہ نے فرمایا لا اقسم بہذا البلد فرمایا قسم اس شہر مقدس دی
मैनू को कहे ना कि आसी साहब इस माइक की कसम उठाओ, मैं नहीं उठावांगा भावे भाई तैयब दे माइक। मैनू को कहे ना आसी साहब कुर्सी की कसम उठाओ, ये तो मेंबर रसूल है ना, इस वेले आम कुर्सी हो मैं कसम नहीं उठावांगा, तुसी भी नहीं। कोई कहे स्टैंड की कसम उठाओ, नहीं उठावांगे। क्यों? असि दुनियादार आम चीज की कसम नहीं उठाते। असि या अल्लाह की कसम उठाने तो या कलाम अल्लाह की कसम उठाने, आम चीज की कसम नहीं असं उठाते। मां को कसम की जरूरत पवे तो मां पुत्र के सिर पर हाथ रख के कहती है मैनू एदी कसम है। मां को पूछा जाए तू पुत्र की कसम क्यों उठाई, तो मां कहे कि मैं होर कि कसम चुका, मैनू ये प्यारा ही कोई नहीं, पता लगे चीज प्यारे की उठाई दी। असि अल्लाह के कलाम अल्लाह की कसम उठाने, असी दुनियादार हो के शेराजी साहब आम चीज की कसम नहीं चुकते, तो मलिक साहब जिदियां कसमां ही रब चुके। वो चीज कितनी खास होगी जिदी कसम ही खुदा उठा ले भाई, ओदी कितनी अजमत है जिदी कसम खुदा उठा ले। अल्लाह ने इरशाद फरमाया ला उक्सिमु बिहाज़ल वलद व अंत हिल्लु बिहाज़ल वलद, फरमा कसम इस शहर मुकद्दस दी, क्योंकि महबूबा इस शहर की मिट्टी ने तेरे तलियां नु चुभ लिया। अगर मैं सिर्फ कसम गुफ्तगु की थी तो सारी तकरीर कसम से हो जानी, मगर मेरा आज उनवान अगली आयत मुबारक है। वो आयत अल्लाह ने फरमाया वालिदी व मा वलद, अल्लाह ने इरशाद फरमाया मैंने कसम है बाप दी, परवरदिगार इरशाद फरमाया वालिदी व परवरदिगार ने फरमा मैनु कसम है बाप दी कसम है मौलूद दी, अर्ज की थी अल्लाह तेरा वादा है तेरा ऐलान है, कुल हुवल्लाह अहदुल्लाहु समद लम यलिद व लम युलद व लम यकुल लहू कुफुवन अहद, अर्ज की थी अल्लाह तेरा ऐलान है लम यलिद व लम युलद, अल्लाह फरमांदा मेरा बाप भी कोई नहीं, मेरा पुत्र भी कोई नहीं, ना ओदा कोई बाप है ना किसे दा बाप है, अर्ज की थी अल्लाह तेरा ते बाप भी कोई नहीं, किदे बाप दियां कसमां पे आ चुकना है। अल्लाह ने फरमा बाबा ली दी मां वलद, अल्लाह ने फरमा मैनू कसम है बाप दी, फैसला बाद शहर वाले हो बाप दियां कसमां ओ चुकदा जिदा बाप ही कोई नहीं, अर्ज की थी अल्लाह कसमां क्यों पे आ चुकना है, अल्लाह फरमाया तेनू दसना चाहना जिदा बाप कोई नहीं, ओ बाप ही तेरे बाप दी कसम चुकदा है, रब दसना चाहता है अपने अबू दा हया करी दा रब भी हया करदा, अबू दा हया करी इधर रब हया कर दे। अलिफ लाम मीम दी अलिफ दी चोटी तो लेके बन्नास दी सीत दे घेरे तक सारा कुरान पढ़ लो, रब ने पूरे कुरान च किधरे मां दी कसम नहीं उठाई। मां दी अजमत रब ने कुरान च बड़ी बयान की थी, पर मां दी कसम नहीं चुकी। पर जदो आई ना बाबे दी बारी, अल्लाह ने फरमाया बाबा ले, अल्लाह फरमांदा मैनु कसम है बाप दी। बाद उलमा ने फरमाया अल्लाह ने हजरत आदम दी कसम उठाई, क्योंकि सारे दे बाप ने अबू अल बशर ने, बाद ने आख्या हजरत इब्राहिम दी कसम उठाई कि 70,000 नबियां दे दादा लगदे ने जदो लंबियां ने। बाद मुफस्सिरीन ने फरमाया कि कायनात च मुहम्मद वर्गा पुत्र कोई नहीं, तो अब्दुल्ला वर्गा बाप कोई नहीं। अल्लाह ने नबी पाक दे वालिद गिरामी दी कसम उठाई, मगर बाद मुफस्सिरीन ने फरमाया नहीं, जिवें रब ने कसम उठांदे शहर का नाम नहीं लिया, तो रब ने किसी बाप का नाम भी तो नहीं लिया, तो वालिद कह के अल्लाह ने मुतलक हर बाप की कसम उठाई। अल्लाह फरमाया मैनू कसम है बाप की, मां की कसम नहीं उठाई, बाप की कसम। अज मेरी मिल्लत नु सदियां गुजर गई सिर्फ मां की शान सुन दे। बाप एक ऐसी मजलूम रिश्ता है, ना एदे ते शायरा ने शायरी की थी चंद, ना मुसन्नफी ने कुतुब लिखिया चंद, ना एदे ते अदीबा ने अदब लिखिया, किसे ना लिखिया, पर जदो आई ना रब दे कुरान ते मुस्तफा दे फरमान दी वारी, ते मेरे नबी ने जिथे मां नु शाना दित्तियां बाप नु पिछे किधरे नहीं रखे।
امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے الادب المفرد دے اندر جڑی عظمت والدین دی احادیث نقل فرمائی ہیں میں انہاں دے چند مفہوم اپ احباب نو عرض کرنا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت ماں دے قدم تھلے الجنت تحت اقدام الامہات فرمایا جنت ماما دے قدم تھلے او جڑی جنت ماں دے قدم تھلے میرے نبی نے فرمایا دے اٹھ دروازے نے کتنے اٹھ دروازے سید عالم نے فرمایا کسے جنت دا مین گیٹ ویکھنا مین گیٹ عرض کی تھی جی یا رسول اللہ فرمایا او جڑی تیری ماں دے قدموں والی جنت دے اس جنت دے اٹھ دروازے نے تے مین گیٹ ابو ہے باپ جنت دا مین دروازہ جنت دیاں کندھا ٹپ کے نہیں جانا دروازے چوں گزر کے جانا ہے تے دروازہ ابو ہے لوگ کہندے نے پاک پتن وچ بابے فرید نے بہشتی دروازہ کیویں بنا لیا جنت آسمان تو اوپر تے جنت تے دروازہ پاکستان کیویں آ گیا پاک پتن کیویں آ گیا میرے نبی دسیا تینو ایک پاک پتن دا بہشتی بوا نہیں کھلون دیندا محمد نے گھر گھر بہشتی دروازہ بنا دیتا ہے فرمایا باپ بہشتی دروازہ ہے ماں دے قدماں والی جنت چ جانا ہے تے ابو والے بوئے دا خیال رکھیا اس جنت دے وچ جانا ہے تے اس دروازے چ گزر کے جانا جی ماں دی جنت قائم ہے مگر جیڑا باپ والا دروازہ بند ہو گیا تو ماں والی جنت چ نہیں جا سکدا تے جے باپ دی قدر پوچھنی ہے کو میرے نبی کولو پوچھ سرکار دو عالم جدو دنیا تے تشریف لے کے آئے تے میرے نبی دے آمد تو پہلے باپ دا سایہ چلا گیا ساری زندگی میرے نبی نے یتیمی دی حالت وچ گزاری نوجوانوں پر اے نہیں کہ میرے نبی نو ماں تے باپ دی یاد نہیں آتی جدو بھی کوئی موقع ہوتا حضور نو یا ماں یاد آتی ہے تو یا ابو یاد آتے ہیں ایک دن ابو جال نے میرے نبی دے متھے تے پتھر ماریا پتھر مارن والے پتھر مار دینے تے واہ خلق عظیم دے وارث میں تیری عظمت تو صدقے جاواں میرے نبی کدے مڑ کے ویکھیا بھی نہیں پتھر ماریا کنے میں کیوں کدے پتھر مارن والا شرمندہ ہی نہ ہو جاوے نوجوان ایک دن ابو جہل نے میرے نبی دے پتھے دے پتھر مارے ہو نبی کریم دا خون نکلیا سرکار دو عالم روندیا کعبے دے اندر آ گئے سرکار کعبے وال ویکھ کے سارا دن روندے رہے نالے فرما دے لے انما اشکو بسی وحزنی للہ عرض کیتی یا اللہ میں اپنے دکھڑے کینوں جا کے سناؤں کعبے والے میں تینوں سناؤں نے آیا ہوئی نبی کریم سارا دن کعبے چ بہ کے روندے رہے ادھر شام دا ویلا ہوئی چاچا میر حمزہ شکار کر کے گھر آئے نوکرانی کھانا رکھ دی رون لگ پئی حضرت امیر حمزہ فرما دے رونی کیوں ہے لگی کعبے کولوں گزری سا محمد کلیاں بیٹھ کے پیا روندا سی چاچے نے پوچھے کیوں روندا ہے کہن لگی سنیا ابو جہل نے مارے ہیں چاچے دا خون کھولے آؤ جا کے ابو جہل دے سر وچ کمان ماری او دا سر پاڑ کے کعبے دے اندر آ گئی کملی والے نو پھڑ کے سینے دے نال لایا کہن لگے سنیا چپ کر جاؤں میں تیرا بدلہ لے فرمایا چھڑ دے میرا کوئی چاچا نہیں اج میرا کوئی بابا نہیں اج کدے میری ماں زندہ انج نکراج کلیوں بہ کے نہ روندا اج کدے میرا باپ زندہ ہوندا لوکی مینو یتیم سمجھ کے نہ مار دے کر میں کی کراں اج میری ماں بھی کوئی نہیں اج میرا باپ بھی کوئی نہیں تے میاں سا فرما دے نے ماں مرے تے باپے مکھ دے تے ویر مرن بیڑا ویلا اے باپ مرے تے محمد بخشا اے بک جاندا جے تے باپ مرے
बाप मरे ते मुहम्मद बख्शा मुख जांदा जे मेला। नौजवानो सैयदना रबी वाला आजम दे गुलामो ईद वाले दिन सारा जमाना नवे कपड़े पाके फिरदा हुंदा, लोग खुशियां मनांदे हुंदे, ते जिन्हां दे मापे टुर गए ईद वाले दिन ईद की नमाज पढ़ के ना ते नवे कपड़े पाके ते कब्रस्तान जाके मापे दिया कब्रां ते बैठ के रोंदे हुंदे, उन्होंने ईद वाले दिन भी मापे याद आउंदे, रात नूं सराने चो सिर दे के रोंदे ने ते कहंदे ने कोई उंज बुलावे जिवें अब्बू बुलांदे सन, कोई उंज आवाज देवे जिवें अम्मी आवाज दिंदी सी, कोई उंज प्यार करे जिवें अब्बू प्यार करदे सन, पर टुर जावन ना ते फिर कदर आउंदियां, दुख आ जाए ते याद मापे आउंदे, सुख आ जाए ते याद फिर मापे आउंदे। मैं अक्सर नौजवानों नूं गल सुणा ना, मेरे कोल इक बाबा जी बैठे, कोठियां भी रब ने दित्तियां, कारां भी दे दित्तियां। पुछा बाबा जी को दिल की हसरत होवे, कह लगे नहीं आसी साहब कोई हसरत नहीं, रब का बड़ा करम। मैं देखा ते बाबे दी अखे च मोटे मोटे अथरू, पूछा बाबा जी रोंदे क्यों, कह लगे असी साहब होर ते कोई हसरत नहीं, पर कदे कदे कोठी वेख के दिल करदा कदे मां होवे ना, कदे हुण मां होवे, पता चले जदों चले जावां ना फिर खुशियां भी खुशियां नहीं लगदियां, फिर कोठियां च भी सुकून नहीं मिलता, जदों मापे टुर जांदे ने फिर दिल करदा कोठी च कदे मां होवे कदे अब्बू होण ना, सारा जमाना नजरिया आंदा पर मापे नजरी नहीं आंदे, जिन्हां दे टुर गए अल्लाह उन्हां दीआं कब्रां मुनव्वर करे, पर जिन्हां दे हैं इन्हां दी ते कदर कर दो। अज ते नौजवान नूं मां बुलावे ना ते पुत्तर बोलदे नहीं, कहंदे ने अम्मा चुप कर तैनूं नहीं पता, अद्धी रात वेले पुत्तर घर आवे ते बाप पुछे कित्थों आया, ते कहंदे ने इंज घूरी पा के जो बाप वल वेख छड़दे ने कि बाप अगली रात पुछदा ही नहीं कित्थों आया, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। पर आ मेरी बिल्लत दे नौजवान मैं तेनों दसा इस बाप दी रब दी निगाह च ते रसूल दी निगाह च कदर की ते शान की है। मेरे ते तुहाडे आका अली सलात व सलाम ने इरशाद फरमाया कि जिहड़ा नौजवान सुबह उठ के बाप दा चेहरा वेखे ते अब नूं वेख के मुस्कुरा देवे, ए नहीं फरमाया अबू दे कदम दबावे, अबू ने सलाम लेके हाल चाल पूछे, अबू जी को खर्चा जेब च डाले नहीं, इत बाद दे मरहले ने नबी पाक ने फरमाया जिहड़ा सुबह उठ के ते अपने बाप दा चेहरा वेख के मुस्कुरा देवे, सिरा मुस्कुरा देवे, खुश हो जाए बुलवे। उस नौजवान की भी गल नहीं हो रही जिहड़ा चौकां च सारी सारी रात खलो के टिक्के कबाब खावे ते होटलिंग करे, पर जब घर आवे ते अम्मी बुलावे ते मथे त्यूड़ी पा लवे, बाप पर वेख के चेहरे ते गुस्सा आ जाए, भैणा भाइयां नूं छोटियां नूं गालियां देवे, उस नौजवान बिगड़े होए दी भी बात नहीं हो रही, बात उहदी हो रही है जिहदा नौजवान मेरे नबी ने फरमाया सुबह उठ के अबू नूं चेहरा वेख के ते मुस्कुरा देवे, खुश हो जाए अबू नूं वेख के। मेरे आका ने फरमाया कि रब उहदे नामे अमाल च इक कबूल हाजत दो उमरियां दा सवाब लिख देंदा है, साल हाजी हाज करके आवणगे ना ते फैसलाबाद लाहौर सियालकोट इस्लामाबाद दे एयरपोर्ट ते खलो के पुछियो हाजी साहब गर्मी च जाके पहाड़ा च दौड़ा लगा के आयो, इतने लखां रुपए लगा के हज करके आयो, अल्लाह कबूल करे, पर उस सर्टिफिकेट ते विखाओ कि जिहड़ा सऊदी अरब वाले दित्ता है कि जाओ हाजी साहब तुहाडा हज कबूल सनद लै जाओ, हाजी साहब कहणगे कोई सनद नहीं, कोई सर्टिफिकेट नहीं, हज कर रहे हां रब नूं पता कबूल है कि नहीं, गरंटी कोई नहीं, पता चलिया काबे हज करके आवे ते गरंटी कोई नहीं, पर मेरे नबी फरमाया मुहम्मद तू गरंटी ले ले, गरंटी ले ले फरमाया मुस्तफा तू, फरमाया काबे गया हज हरे कबूल ना होवे, सुबह उठ के अबू नु वेख के मुस्कुराया कर, रब कबूल हज दा सवाब अता करेगा। उधरों आवाज है या रसूल अल्लाह जेड़ा रोज अबू नु दो वारी वेखे, मेरे आका ने फरमाया दो हजां दा सवाब, उधरों आवाज है या रसूल अल्लाह जेड़ा रोज अबू नु तीन वारी वेखे, मेरे नबी ने फरमाया तीन हजां दा सवाब, आ पिछो
आवाज हुई यार रसूल अल्लाह जेड़ा रोज अबू नु चार बारी वेखे मलिक साहब मेरे नबी इशारा करके फरमा केड़ी तीन ते चार दी गिनती च पै गए हो मेरे रब दे घर कोई घाटा है फरमा रोज अबू नु 100 बारी वेख्या कर रब 100 हज दे सवाब अता करेगा फैसलाबाद मेरे मिल्लत दे नौजवानों तुहाडा काबा किबला हज वेड़े दे अंदर अबू नु वेख के मुस्कुरा दिया करो जिन्नी वारी अबू नु वेखो उन्नी वारी मुस्कुरा दिया करो अबू नु वेख के खुश हो जाया करो मथे ती उड़ी ना पाई आर पे गड़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमा दे ने बागा दे ओए बिच बागा दे बिच हरियल तोता फिर दा डाली डाली गिना बागा मर जान माली फिर रबे ना बोली ए जिन्ना बगादे मर जान माली ए रबे ना बोली पाओ कुमरे सिर नंगा होवे वीर मरन एक कंड खाली ते मावा बाजे मुहम्मद बैसा एक कौन करे रखवाली बड़ी लच्छे वाली तकरीर कर दे हुंदे सो अज केड़े पैणे पा लिया जे पर आ जिहड़े मिंबर ते मैं बैठा मिंबर मेरे कोल तकाज़ा कर कि मैं अपनी मिल्लत दे नौजवानां नूं पैगाम सुनावां मत किधरे मेरी मिल्लत दे नौजवानों अपने अबू ते अपनी अम्मी दे सिर सामने निगाहां उठाओ इन्हां दे सामने अपनी अखियां अपनी गर्दनां ते अपनी आवाज नीवी रखिया करो हजूर ने फरमाया बाप खड़ा होवे ते बैठो ना बाप खड़ा होवे ते ओदे सामने बैठो ना अबू बैठे ते इजाजत होवे ते बैठ जाओ वरना खड़े रहो अपने बाप दे अगे ना टुरो किधरे बाप नु पिछा ना हो जावे बाप नु पिछा ना कर सुबह उठ के अपनी अम्मी दे कदम ते अबू दे हाथ चुम जा रब्बे काबा दी कसम जमाने च तेरी खंड कोई ना लगा सकेगा इन्हां दे हाथ ते पैर दा बुसा दे कर दुनिया च हर गुनाह दी सजा अल्लाह ने मुकर्रर की थी मगर सजा कयामत में उधार रखे के कयामत नु देवांगे एक गुनाह ऐसा है कि जिदी सजा रब दुनिया ते भी जरूर देंदा है ते आखिर च भी जरूर देंदा है ओ ए मां बाप दी बेअदबी ते गुस्ताखी मुआशरे च निगाह दौड़ा के वेख लो अपने कुरू कुर्ब जवार दे अंदर के अगर किसी ने मां बाप दी बेअदबी की थी तो दुनिया ते हाल वेख लिया एक गुनाह ऐसा है जिदी सजा रब दुनिया ते भी लाजमी देंदा है ते आखिर च भी लाजमी है नबी करीम अलैहि सलात व सलाम ने फरमाया ओ जन्नत जिदी खुशबू 500 साल दे सफर तो भी आ जाती है यानी जन्नत की इतनी खुशबू है कि जो जन्नत तो 500 साल दूर हो भी खुशबू आती है मगर नबी करीम ने फरमाया कि वालदैन दा बेअदब ते गुस्ताख कयामत नु जन्नत की खुशबू भी ना सूंघ सकेगा सोचो मापियां दा बेअदब ते गुस्ताख जन्नत तो कितनी दूर होगा फरमा जन्नत की खुशबू भी ना सूंघ सकेगा सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रिदा और रब फी रिदा अल वालिद इतना बड़ा इत्तेमाए पढ़े लिखे बाप तशरीफ फरमाओ मैंने सच्ची दसो तुहाड़े च मेरे च एक बंदा भी ऐसा है जेड़ा गारंटी ना लुट के कहे आसी साहब मेरा रब मेरे ते राजी है को गारंटी पर मेरे नबी ने एक पैमाना मुकर्रर किया सवेरे उठ के अगर तू
करना हो कि आज मेरा रब मेरे से राजी है कि नाराज है। सुबह उठ के अपने बाप का चेहरा वेख, जे अबू राजी है समझे खुदा राजी है। जे बाप नाराज है तो समझ तेरा खुदा तेरे ते नाराज है। मेरी मिल्लत है नौजवानों, कौन है दिबाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बारगाह दे अंदर अचानक एक नौजवान आया ते नौजवान आके अर्ज करदा, या रसूल अल्लाह मैं एक मुकदमा सुना बनाया, ऐ अदल ते इंसाफ वाले नबी जरा मेरा इंसाफ ते करो। मेरे नबी ने बच्चे वाल वेखे ते नौजवान वाल वेखे, फरमाया बेटा मुकदमा की है, केस की है। उस नौजवान ने नबी करीम अलैहिस्सलाम वल देख के अर्ज की, या रसूल अल्लाह मैं अपने अब्बू की शिकायत करने आया। हुजूर ने हैरत वल देखा, मोहम्मद की अदालत च बाप की शिकायत, बाप की। फिर भी हुजूर ने मुकदमा सुनना सी ना, नबी पाक ने फरमाया बेटा बयान कर। उन्हें अर्ज की थी, या रसूल अल्लाह ए मदीना ते गबाद करीब मेरा गांव है ते उठे दे रहने वाला ते मैं जदू जद जवान होया ते हुन मेरी शादी होगी, बच्चे भी हो गए। अबू जी मेरे हिंड ते वडेरे, मगर शाम नु जदू मक्का बाई करके ते दिहाड़ी लगा के आवां ते मेरे अबू मेरे पैसे ले लेंदे ते मेरे बाप नु बुला के मना करो कि मेरे को पैसे ना मंगया करे, मैं भी जवान हां, मेरी आल औलाद है, मेरे बच्चे ने बीवी है, घर बार है, मेरे भी को अखराजात ने, मैं अबू नु पैसे नहीं दे सकता। हुन अदालत च मुकदमा ते आ गया, फैसला मेरे नबी ने करना। फैसला बाद दे नौजवानों, मेरे नबी ने सहाबा नूं फरमाया कोई है जिहड़ा जानदा होवे कि इस बच्चे दा बाप कौन है ते उहदा पिंड किहड़ा है। एक सहाबी उठ के खलोगे अर्ज कीती, या रसूल अल्लाह मैं जानदा उस बाबे नूं, फरमाया बुला के लियाओ। मैनूं सच्ची दसो, पड़े बैठे हो जद उमरे दा टिकट निकले, ते जिदा उमरे दा टिकट निकले दा उहदी हालत वेख दिओ की हुंदी है। रोंदा ना, वो कहंदा मैनूं नबी पाक ने बुला लिया, ते सच्ची दस जिहदे घर दा दरवाजा खड़का के कोई आखे आ तैनूं नबी पाक मदीने पे बुलांदे ने, वो बाबे दा की हाल होया होगा। ते दोनों नौजवानों, बाबा टुरिया टुरिया मदीना ते आबादी वादी विच आया ना, ते आके ते ओ दरवाजे च खड़ो के कह लगा अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने बाबे नु करीब बुला लिया, बाबा करीब आया तो सैयद आलम ने वेख के बाबे नु फरमाया बाबा ए नौजवान कौन है। तड़प जाओगे सुन के बाबे ने बच्चे वाल वेख्या ते बाबा रो पिया, रो के कहने लगा कमली वाले मेरा पुत्र है, मेरी जान है, ए मेरा पुत्र मेरी जान है। सैयद आलम दी अखां चथरू आ गए, आपने रो के फरमाया फिर आ जड़ा तेरा पुत्र है ते तेरी जान है ना बाबा, ये तेरी शिकायत मुहम्मद दी बारगाह च लेके आ। बाबे दी अखां च छम छम अथरू आ गए। कई मावां मेरे को शिकायत बच्चों दी लेके आंदे ना कि आसी साहब मेरे बच्चे नु समझाओ, ते बच्चे गुस्सा कर दे आसी साहब नु क्यों दसिया, मैनू समझा ले। यार उस बाबे नु किन्ना दुख होया होगा कि मेरे पुत्र ने मेरी शिकायत नबी नु लगा दी थी। रो पिया अर्ज करता यार रसूल अल्लाह मेरे पुत्र ने मेरी की शिकायत की थी। फरमाया बाबा तेरा पुत्र ये कह रहा कि मेरे अबू जी मेरे को पैसे ले लेंदे, मैं नहीं दे सकता। अज इतनी गुफ्तगू हो रही थी अचानक जिब्रील आ गए थे, अर्ज की या रसूल अल्लाह बाकी गल्लां बाद विच फैसला बाद विच होवेगा। इस बाबे ने ना घरों निकल दिया तुहाडी बारगाह तक आउंदिया आउंदिया कुछ अरबी दे शेर अपने पुत्र दे गम ते दुख विच अपने दिल च पड़े ने। इस बाबे नूं को वो शेर सुना,
نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا بابا سنیا تو اپنے پتر دے غم وچ کوئی شعر آکھے نے تے ذرا شعر تے سنا عربی لوگان دی عادت سی اج بھی عادت ہے کہ او فل بدی کلام کردے نے شعر و شاعری وچ کلام کردے نے بابا کہن لگا سنیا تو واقعی سچا نبی ہے فرمایا کیویں کہن لگا سنیا او شعر تے اج میرے کناں نے بھی نہیں سنے اج تے میرے دل وچ نے تے دلاں دی جانن والے تو انہاں شعراں نوں بھی جاننا کون ہے تے والی نے فرمایا بابا شعر سنا میں تے او بولیاں جاننا جڑے پتھر بولدے نے او جڑے بولدے نہیں زبان نہیں رکھدے میں تے انہاں دی بولیاں بھی سمجھنا نوجوان بابے نے شعر عربی دے پڑھے نبی کریم سن کے روئی جا رہے بابا کہن لگا کملی والی آؤ جدو میں جوان ہویا میری شادی ہو گئی ہر انسان دی طرح میں بھی دعاواں کردا رہیا یا اللہ مینوں ایک پتر دے دے اکھیاں دی ٹھنڈک عطا کر دے عارف کڑی فرما دے نے سکھ پتراں دی ڈاڈی ہوندی اے سکھ پتراں دی ڈاڈی ہوندی تے آکھن لوگ سیانے اے میوا نبیاں بھی منگے آؤ اے کر کر عذر بہانے کردا کملی والے آ میں دعاواں کردا رہیا اللہ نے مینوں سونا جا پتر عطا کر دتا ارج کیتی کملی والے آ اے پتر دنیا تے آیا اوندیا میری جان بن گیا ارج کردا سونے آ اے ہسدا سی میں ہسدا سا اے روندا سی میں روندا رہیا کملی والے کدے نو بخار ہو جانا تے دے مرن دے خوف نہ میں جوندا ہی مر جاندا رہیا ارج کردا کملی والے ایک دو بول دسی میں خوشیاں دے نال پہلا پاندا رہا اے روندا میں دے نال روندا رہا اینے بیمار ہو جانا ساری ساری رات دے سرانے بہ کے گزاردا رہا درد کیتی کملی والے جدو اینے بولنا شروع کیتا میری جان چ جان آئی اے ڈردا سی کملی والے میرے بیڑے دی رونق بن گیا درد کیتی کملی والے اے مر مکے دے مدینے دے پہاڑ گوانے اینا پہاڑا جنو میں قدیان دے چکے پھر دا رہے آو ارد کی دی سونے آو اے جوان دا گیا آو اے دے نال میری صدرہ دے امید دا بھی جوان دیا گیا آو کملی والی آئے ویلا بھی آ گیا آو اے دی کمر سیدھی ہو گئی میری کمر جھک گئی اے دے وال کالے ہو گئے میرے وال چٹے ہو گئے ارد کی دی سونے دے تے جوانی دی بہار آ گئی میرے تے بڑے پے دی خزاں آ گئی او پتر جنوں میں منہ دے لکمے نکال کے کھلاندا رہیا او جڑا ساری زندگی میریاں کمائیاں تے پردا رہیا او اج دی کمائی جو میرے حصے مک گئے نے ارج کیتی سونیا او میرا لڈلا نبی نو میریاں شکایتاں پیا کردا اے بابے نے رو کے ارج کیتی کملی والیا نے دیاں تنخواہاں کی کرنیاں نے نے دے پیسے کی کرنے نے کملی والے وڈیرا ہو گیا کمائی نہیں کر سکدا اے دیاں بہناں آندیاں نے میریاں دھیاں آندیاں نے میریاں بہناں دیاں پھوپھیاں آندیاں نے میں سنیا مدینے والا نبی کہندا اے دیاں تے بہناں پھوپھی آ جان خالی نہ ٹریا جے ارج کیتی کملی والے آ اے دیاں تے میریاں بہناں آندیاں نے کمائی کرن جوگا نہیں اے دے کول لے کے اپنی دھیاں نو دے دینا اپنی بہن دیاں پھوپھیاں نو دے دینا نبی کریم نے نوجوانوں بابے نو روندیاں ویکھیا میرے آقا بھی زارو کیتا رہی جا رہے صحابہ دھاڑا مار کے بابے دی کہانی سن کے رہی جا رہے نبی کریم بڑے غصے تے جلا دے نال اٹھے او نبی جڑا پتھر مارن والے نو دعاواں دیندا اے اسے نبی نے آ کے اس نوجوان دا گربان پکڑیا میرے نبی نے دے سینے تے مکہ ماریا فرمایا باپ دیاں شکایتاں کرن والے آں سن نبی دی عدالت دا فیصلہ ہوئی فرمایا انت و ما لکلی ابی کا فرمایا جویں تو اپنے باپ دے تیرا مال بھی تیرے باپ دا سن محمد دا فیصلہ
ابو دے حصے نہ نکال ابو کول اپنا حصہ منگیا کر ویکھی تیرے باپ نے تیری تنخواہ رکھنی نہیں ساری تینو دے دینی تے ویکھی پھر برکت سبحان اللہ اے تہاڈے مال تے دولت دے بھکھے نہیں ہوندے اے تہاڈے ٹائم دے بھکھے ہوندے نے اے تہاڈے کول وقت مانگدے نے میرا پتر دو گھڑیاں میرے کول بیٹھ کے میری دکھاں سکھاں دی سن لوے شام تو اوندے نال تے قریب بیٹھا کر تھوڑی دیر انہاں دی محفل وچ بیٹھا کر ਜਿਹੜੇ ਬਾਪ ਦੀ ਸੁਣ ਲੈਂਦੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਇਹ ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਪ ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਸੁਣਦੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀਆਂ ਸੁਣਦੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਪ ਦੀਆਂ ਸੁਣ ਲੈਣ ਉਹ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ ਅੱਬੂ ਕੋਲ ਸੁਣ ਲਿਆ ਕਰੋ ਅੱਬੂ ਦੀਆਂ ਛਿੜਕਾਂ ਅੱਬੂ ਦੀ ਡਾਂਟ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਾ ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਆਖਿਆ ਨਾ ਮਾਵਾਂ ਠੰਡੀਆਂ ਛਾਵਾਂ ਉਹਨਾਂ ਬਾਬੇ ਨੇ ਆਖਿਆ ਬਾਪ ਸੂਰਜ ਹੁੰਦਾ ਸੂਰਜ ਹੁੰਦਾ ਜ਼ਰਾ ਗਰਮ ਹੈ ਪਰ ਜਿਸ ਦਿਨ ਸੂਰਜ ਨਹੀਂ ਨਾ ਚੜ੍ਹਨਾ ਉਸ ਦਿਨ ਕਿਆਮਤ ਹੀ ਆ ਜਾਣੀ ਬਾਪ ਵੀ ਜ਼ਰਾ ਗਰਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਪਰ ਜਦੋਂ ਬਾਪ ਨਾ ਰਵੇ ਕਿਆਮਤ ਹੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਮੰਜ਼ਰ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਬਾਪ ਚਲੇ ਜਾਵਣ ਜਿੱਥੇ ਜਿੰਨਾ ਤੇ ਟੁਰ ਕੇ ਪੁੱਛ ਲਵੋ ਜਦੋਂ ਪੰਜਾਲੀ ਚੁੱਕਣੀ ਪਵੇ ਫਿਰ ਲੱਗ ਪਤੇ ਜਾਂਦੇ ਫਿਰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਬਾਪ ਦੀ ਕਦਰ ਦਾ ਬਹਿਰਾਲ ਮੈਨੂੰ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਚੂਰਾ ਸ਼ਰੀਫ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਆਖਿਰ ਤੇ ਕੋਈ ਦੋ ਚਾਰ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਾ ਦਿਆ ਜੇ ਜੀ ਅੱਛਾ ਜੀ ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਮੈਂ ਚੁੱਕੇ ਨੌਕਰਾਂ ਤੇ ਗਦਾਮਾ ਤਾਜਦਾਰੇ ਚੂਰਾ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦਾ ਨਸਲਾਂ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਨਸਲਾਂ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਣ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਦੁਆਲਮ ਤੇ ਸਈਆਂ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਕਰਦੇ ਤੇ ਗੁਲਾਮੀ ਕਰਦੇ ਆ ਤਾਜਦਾਰੇ ਚੂਰਾ ਸ਼ਰੀਫ ਬੰਦੇ ਸਗੀਰ ਦੀਆਂ 70 ਤੇ 272 ਗੱਦੀਆਂ ਦਾ ਪੀਰਖਾਨਾ ਇਹ ਮੈਂ ਪੁਰਾਣੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਤੇ ਸੌਵਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਚੂਰਾ ਸ਼ਰੀਫ ਤੋਂ ਫੈਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਅੱਗੇ ਤੇ ਤਕਸੀਮ ਕਰਦੇ ਜਾਗੋਗੇ ਤੇ ਬੋਲੋਗੇ ਇਹ ਤਕਰੀਰ ਸੁਣਾਈ ਸੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਸੁਣਾਵਣ ਲੱਗਾ ਆਪਣੀ ਬੋਲੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਲਗਾਇਆ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਹੋਰ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਹੀਏ ਤੇ ਜੰਨਤ 'ਚ ਇੱਕ ਦਰਖਤ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਇੰਨੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾ ਜੋ ਘਰ ਜਾਓ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਜੰਨਤ 'ਚ ਬਾਗ ਲਗਾ ਕੇ ਆਇਆ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਜਿਹਦਾ DHA ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਬੈਰੀਆ ਟਾਊਨ 'ਚ 5 ਜਾਂ 10 ਮਰਲੇ ਦਾ ਪਲਾਟ ਨਿਕਲ ਆਵੇ ਉਹਨੂੰ ਰਾਤ ਨੀਂਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਤੇ ਜਿਹਦਾ ਜੰਨਤ 'ਚ ਬਾਗ ਲੱਗ ਜੇ ਉਹਦੇ ਜਿੰਨਾ ਅਮੀਰ ਕੌਣ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇੰਨੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਓ ਕਿ ਜੰਨਤ 'ਚ ਬਾਗ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਬਰੇ ਸਗੀਰ ਦੀਆਂ ਸੈਂਕੜੋ ਇੰਤਹਾਈ ਮੁਆਜ਼ਜ਼ ਤੇ ਮੁਹਤਰਮ ਪੀਰਖਾਨਿਆਂ ਦਾ ਪੀਰਖਾਨਾ ਪੀਰਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਚੂਰਾ ਸ਼ਰੀਫ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਨਕਸ਼ਬੰਦੀਆਂ ਮੁਜੱਦਦੀਆਂ ਦਾ ਮੇਨ ਹੈੱਡ ਆਫਿਸ ਸਰਹੰਦ ਸ਼ਰੀਫ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੜੇ ਸਗੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਾਵਲਪਿੰਡੀ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਹੈ ਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਤਾਜਦਾਰੇ ਚੂਰਾ ਸ਼ਰੀਫ ਰਾਵਲਪਿੰਡੀ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਗੁਜ਼ਰੇ ਤੇ ਇੱਕ ਲਲਾਰੀ ਕੱਪੜੇ ਪਿਆ ਰੰਗਦਾ ਹੈ ਅਚਾਨਕ ਲਲਾਰੀ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਉੱਠੀ ਤੇ ਵੇਖਿਆ ਉਹ ਸੋਹਣਾ ਜਿਹਾ ਬਾਬਾ ਲਗਾਵੇ الذين اذا ذكر الله میرے نبی نے فرمایا ولی وہ ہوندا جنو ویکھیا تے خدا یاد آ جاوے اس لالاری نے بابا جی سرکار نو اوندا ویکھیا تے کہن لگا بابا جی دو گھڑیاں میری دکان تے بیٹھ جو ذرا برکت دی دعا کر جایا جے آپ بیٹھ گئے تے لالاری کپڑے رنگ دا کہن لگا بابا جی اے تسی کی کردے ہو بابا جی نے فرمایا تسی کی کردے ہو کہن لگا جی میں تے لالاریاں کپڑے رنگنا تے بابا جی فرماندے نے میں بھی لالاریاں انہیں نگاہ اٹھا کے بابے وال ویکھیا بابا بھی لالاری ہے ਈਦਗਾਹ ਰਾਵਲ ਪਿੰਡੀ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਈਦਗਾਹ ਰਾਵਲ ਪਿੰਡੀ ਵਾਲੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਸਮਝਣ ਵਾਲੇ ਸਮਝ ਗਏ
आख्या बाबा जी तुसी बिल ला रही हो, तुहाडी दुकान किथे वे? पर मैं साड़ी दुकान चूरा शरीफ है। ललारी कहने लगा अच्छा ए बाबा जी लियाओ ना जरा मैं तुहाडी चुनरी ना रंग देवा। बाबा जी ने चुनरी पेश की थी, उन्हें ना ललारी ने बड़ा सोना जा साढ़े चुके चूरा शरीफ है काला परना काली चुनरी रख देना ए काली कमली दी निस्बत दे नाल। ओ बाबा जी ने चुनरी बड़ी सोहनी करके कारीगरी वखा के ते रंग दी थी। बाबा जी ने जो पेश की आगे कपड़ा बाबा जी कंधे ते रख के टुरे ना ललारी आवाज दे के कहने लगा बाबा जी मैं अपनी कारीगरी वखाई लगा चूरे वाले जांदे अगर अपनी कारीगरी वखाई जाओ। बाबा जी ने मुड़ के ललारी दे चेहरे वाले वेखे आओ फरमान लगे ओ कपड़िया दे ललारी आ अगे कपड़े रंग दस जा दिल रंगिया नहीं सिर्फ उठाना नहीं जगाना भी है ते हला के बोलो सुभान अल्लाह। आरबेगरी रहमतुल्लाह अलैह फरमांदे ने कलब मेरे ते ए चंद्रा पजिया कुंजी साया हाथ तेरे खोली जदरा दिलों लगे दिल मेरे। अलीपुर सैयद दादा ताजदार हजरत हाफिज पीर जमात अली शाह साहिब मुहद्दिस अलीपुरी रहमतुल्लाह अलैह तहरीके पाकिस्तान दा अजीम सरबरा असर दी नमाज दा वेला थे अम्मी ने कहन लगे अम्मी जी इजाजत होवे ते चूरा शरीफ पीरा नु मिला वा। मां जी रोटियां पका रहे ते मां सैयदजादी कहन लगी शाह जी रोटी खा के जायो। अर्ज की थी मां जी सफर बड़ा दुराडा है ते इजाजत होवे ते किधर रस्ते च ना खा लवा। मां ने इजाजत दी थी टूरे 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 ते चूरा शरीफ ही चले गए। अज 20 फरवरी है जी जमात अली शाह साहब ने मुर्शद की ज़ियारत की, कदम बोसी की, दस्त बोसी की, बाबा जी हुजूर फरमाते जमात अली भूख लगी अर्ज की थी हुजूर भूख तो बड़ी लगी है। बाबा जी सरकार ने बगल छुतो गरम गरम रोटियां दे के फरमा ला जमात अली रोटी खा ले। पीर जमात अली शाह फरमा दे मैं रोटी खाई जावा कसीदा पानी पीवी जावा नाले ख्याल आया ते चुल्ला कोई नहीं तंदूर कोई नहीं। बाबा जी गरम रोटियां कितों ले आए बाबा जी फरमान लगे जमात अली की प्या सोचना है अर्द की दिला जी पाला सोचना गरम रोटियां कितों आ गईया फरमाया चुप करके खाई जाओ एक किधरों नहीं आया जड़ियां मा दिया पक दिया छड़ आया सै मैं वही जाके ले छड़ आया सर मैं ओ ही जाके ले जाया। गिरामी कदर हजरात पीर मुरीदां दे सिर ते रहिंदे
जे मैं तुहानू हुण पैंडे पा लिया, बस मैं दो गल्लां होर सुनानी ते बस इजाजत है, दो मिनट की मैं सुना देनियां ने भी जमात अली शाह साहब ते बाबा जी कठे ये दो जमात अली ने दोवें सैयद ने दोवां दा पिंड अलीपुर है दोवें बाबा जी दे मुरीद ने दोवें बाबा जी दे खलीफा ने एक नो हजरत पीर सैयद जमात अली शाह साहब मुहद्दिस अलीपुरी रहमतुल्लाह ताला अलैह कहंदे ने और एक नो हजरत पीर जमात अली शाह साहब सानी ला सानी कहंदे ने हजरत पीर जमात अली शाह साहब सानी ला सानी ए बाबा जी नाचूरा शरीफ दी गली च गुजरे ते बाबा जी फरमांदे ने जमात अली तो इत्थे खलो ते मैं आया बाबा जी तीन दिन बाद आए तीन दिन बाद आए ते पीर जमात अली शाह साहब ला सानी उत्थे खलोते मैं सरज साहब एक दिन ना अपने बाबा जी हजूर को बैठा अजकल मुरीद जान ना मुर्शिद खान ने पीर अंदर बैठे हो ना ते बाहर फोन कर देने पीर जी मैं बाहर आया जरा जल्दी बुलाओ या आप बाहर आओ ठीक है सानू ले जाओ पर जेड़े अदब वाले सन मेरे बाबा जी हुजूर फरमांदे ने कि मैं अपने बचपन के अंदर हजरत पीर सैयद अली हुसैन शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह अलीपुर सैयद उन्होंने चूरा शरीफ की गली च फिरदिया वेख्या ते उन्होंने फरमांदे ने कि मेरे हाथ चो मैं दस्तबोसी की ते मैं फरमाया पीर अली हुसैन शाह साहब नूं फरमांदे ने कदों आए सो फरमांदे ने 19 दिन हो गए आया कितने 19 दिन हो गए ने चूरा शरीफ आया ते अजे बाबा जी दी ज़ियारत नहीं हुई चूरा शरीफ की गलियां पे फिरना हो रहे कदों बाबा जी बुला लेंगे कदों ज़ियारत हो जाए यानी कि वह नहीं सन कहते जल्दी बुलाओ जाना है जो डेरे जो साइया तो बूहे लाल है हजरत पीर जमात अली शाह सानी लसानी तीन दिन बाबा जी बाद आए थे हजरत पीर जमात अली शाह लसानी उत्थे खलोते ते बाबा जी फरमा दे जमात अली इत्थे खलोता है अर्ज की हुजूर तू सफर मैं सी इत्थे खलोवी ते मैं इत्थे खलोता बाबा जी सीने लगा के फरमान लगे जा तू मेरी रावां च खलोता रहे जमाना तेरिया रावां च खलोता रहेगा बाबा चूरे वाला हजरत पीर जमात अली शाह साहब रहमतुल्लाह मुहद्दिस अलीपुरी एक दिन आप जी घोड़ी नु गुसल करा के लेके जा रहे जिहड़ी घोड़ी ते बाबा जी हजूर सफर फरमांदे सन ते कसी तो उन्हों गुसल करा के ते लेके जा रहे बाबा जी दी निगाह पै गई ते आपने फरमाया जमात अली घोड़ी ते बड़ी सोहनी नवाई आ ते आप अपने सियालकोटी लहजे च बोल के ना अलीपुरी लहजे च बोल के कहंदे ने मैनू घोड़े नवाण दा वल ही बड़ा है ते बाबा जी फरमाते ने ता राम सीने लग सीने लगा के एक ही निगाह कीती ते विलायत दी सारीयां मंजिलां तय करा के फरमाते ने तैनू घोड़े नवाण दा वल है मां नू वली बनाउण दा वल है एक ही निगाह कीती ते ओ पीर जमात अली शाह मुहद्दिस अलीपुरी अलीपुर सैयदां दा ताजदार बना दित्ता किसे नू पीर चन्नन शाह आलो महार भी बना दित्ता किसे नू पीर जमात अली शाह साहब सानी ला सानी बना दित्ता और किसे नू हजरत ताजदारी किरतो शरीफ हजरत बाबा पीर सैयद हैदर शाह बादशाह बना दिता किसे नू ईदगाह रावलपिंडी ताजदार हजरत ख्वाजा अब्दुल करीम नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह बना दिता एक निगाह दा फर्क किसे नू मोड़े वाला ते किसे नू मोरी वाला हैं ख्वाजा मासूम बना दिता मैं जे पढ़िया करना बलन चलन ते लासानी खुदाई पैर चुमदी है पनन चंदन ते लासानी खुदाई पैर चुमदी है नजर चूरे ते बलिया दी बड़ी अकसीर वेखी